बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। आज पूरी दुनिया में आप लोग जहाँ भी सुन रहे हैं, सबको, आपकी फैमिलीज़ को अल्लाह ताला शैतान मरदूद के तमाम फितनों से महफूज रखे। सलाम आप सब पर। सलाम के मकसद को समझा करें, मैं उसको तर्जुमा करता हूँ। आप लोगों को समझ नहीं आती कि ये किस तरह का आगाज़ करते हैं जब मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह ताला आपको, आपकी फैमिली को शैतान मरदूद के तमाम फितनों से महफूज रखे। तो वह एक्चुअली अस्सलामु अलैकुम का ही तर्जुमा है, ताकि आप लोग समझ जाएं कि आपको वो सलाम से तो आप नहीं समझ पाए। अब सारे सलाम आप लोग करते हैं अस्सलाम वालेकुम, लेकिन आप लोग ये नहीं समझते कि ये भाई किससे महफूज करवाया जा रहा है। ये जो सलाम किया कहा जा रहा है, किससे ख़तरा है? वो अपने आप को ख़तरे में नहीं महसूस कर रहा, वो भी वालेकुम अस्सलाम ढीला सा आगे से कर देता है, क्योंकि उसको आइडिया ही नहीं है कि वो किस ख़तरे में है, और दूसरा उसको किस ख़तरे से, ना ख़तरे का बताने दुआ देने वाले को पता है, ना जो ख़तरे में है उसको पता है। तो इसलिए मैं इसका आगाज़ सलाम से नहीं, आप लोगों ने देखा होगा अमूमन कि मैं आप लोगों को उसके तर्जमे से करता हूँ, ताकि शायद मेरे ये स्टाइल या इससे आप लोगों को एहसास हो जाए कि आप इस दुनिया में जब पैदा किए गए तो आपको जो ख़तरात लाहक हैं, जो आपको सबसे बड़ा ख़तरा लाहक है, वो किससे है। चलें जी, आज बात करेंगे ल्यू की। ल्यू के लिए जून 2024 कैसा रहेगा। इसमें मैं समझता हूँ कि पिछले माह नहीं दे सके, इस माह दे रहा हूँ, लेकिन इस उम्मीद के साथ कि आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक सब्सक्राइब करवा के इनकरेज करेंगे, क्योंकि मैं आप लोगों की फरमाइश पे ही अपने चैनल को टाइम देने की कोशिश कर रहा हूँ, और जो कि बहुत मुश्किल हो रहा है। हालांकि लोगों के चैनल्स पे बहुत ज़्यादा अवेलेबल हूँ और अपने पे ही टाइम नहीं दे पाता, लेकिन आप लोगों की तरफ से भी थोड़ी सी सुस्तियाँ हैं कि आप लोग उतना सपोर्ट नहीं कर रहे जो होना चाहिए। बात करेंगे जी जून 2024 लीव के लिए, तो काम की प्लेस पे बहुत ज़बरदस्त इनको प्रमोशन मिलने वाली है। बहुत अच्छा बॉस से रिलेशनशिप बिल्ड होगा। बहुत ज़बरदस्त जो बड़े अरसे से अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पा रही थी वो मिल जाएंगी। अच्छा मौका मिलेगा, ज़ाया ना करिएगा इस महीने। बड़ा अपने आप को सोच समझ के चीज़ों को लीजिएगा। इस महीने आपको अच्छा मौका मिलेगा काम की प्लेस पे, जॉब प्लेस पे, बिजनेस प्लेस पे। रिलीजियस ट्रिप ट्रैवलिंग के चांसेस रहेंगे, आप रिलीजियसली कहीं ट्रैवल कर सकते हैं। हो सकता है इस साल आप हज पे जा रहे हो, उम्रे पे, तो अब डेफिनेटली उम्रे का टाइम नहीं है, हज का टाइम है, तो ज़ियारतों पे हो सकता है आप जा सकते हैं। या ये लाजमी नहीं होता कि फ़ॉरेन ट्रैवलिंग ही हो, पाकिस्तान में भी किसी मज़ार पे हाज़री या इस तरह की भी कोई रिलीजियस प्लेस पे पॉसिबल है इस महीने में। बच्चों की तरफ से जो है वो थोड़ी सी अनसेटिस्फैक्शन फेस करनी पड़ सकती है, लेकिन ये लम्ही कतई मतलब इसको इस महीने की हद तक ही आप लोग लें और समझें। तो मैं समझता हूँ कि इसकी भी ज़्यादा परवाह करने की ज़रूरत नहीं है, नेक्स्ट ठीक हो जाएगा। बच्चे बच्चे ही होते हैं। और इस महीने ओवरऑल जो आप लोगों की अगर उसको देखा जाए मामलात को, तो आप लोगों की जो सारे का सारा जो सोशल हाउस, जो सॉरी कर्म का जो घर है, बेसिकली जो आपका वर्क हाउस है जो आप लोगों की उसका है, उसमें सारा कंजंक्शन लगे हुए हैं। तो अच्छी उम्मीदें हैं काम की जगहों पे इनकम के ज़राए बनने में। हर लिहाज से ये महीना लीव्स के लिए बहुत ज़बरदस्त होगा। उनके लिए इस महीने में बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ छुपी हुई हैं। और अगर आप बात करें इनकी केयरफुल डेट्स की, हेल्थ वाइज, तो 26, 27, 28, 25, 26, 27, 28, ये 4 दिन हेल्थ वाइज केयर के होंगे। अपने आप को कोई बेहतियाती नहीं करनी, कुछ गलत खाना पीना नहीं है, और अपनी डाइट को मेंटेन रखने की कोशिश करनी है। स्ट्रेस डेट्स जो होंगी 4, 5, 6, 7, 4 दिन स्ट्रेस के हैं। इसमें आपने फैसले अवॉइड करने हैं, कोई डिसीजन नहीं लेना। तो अच्छा बड़ा डिसीजन हो तो इसको आगे ले जाइएगा। 4, 5, 6 तारीख डिसीजन ना लेने की हैं। और थोड़ा सा स्ट्रेस का मैं समझता हूँ कि पाँव के तलवों का मसाज करवाया करें, हेड मसाज करवाया करें ऑलिव ऑयल का। उम्मीद है कि ऑलिव ऑयल में खुशबू डाल के इसका मसाज आप लोगों को ये 4 दिन बेफिक्र होकर गुजारें, फिर स्ट्रेस फ्री रहेंगे।
اس کے بعد جو بزنس اپرچونیٹیز ہیں بہت زبردست اس پورے مہینے میں رہیں گی. جیسے میں نے کہا کہ سارا کنجنکشن ہی آپ کے ایسے ہے کہ آپ کے ارننگ کے گھر میں ڈیلی ارننگ کے. اسٹوڈنٹس کے لیے 22 23 24 تاریخ بہت اچھی رہے گی. لو لائف کے لیے 22 کا ڈیٹ اچھا ہے. شادی شیئر مارکیٹ کے لیے کوئی چانس نہیں ہے اس مہینے, کوئی ایز سچ اتنا اچھا ڈیٹ نہیں ہے. اور فنانشلی 11 12 13 14 میں بہت زیادہ پیسے کہیں نہ کہیں سے آنے کے چانسز بنیں گے. تو اس لیے کوئی ایسی پیسے لینے یا اس کو کہنے کی ڈیٹس ہوں تو 11 12 13 14 کو ہی دیجیے گا. تو یہ ڈیٹس ہوں گی جس میں آپ کو فنانشلی جو ہے وہ اچھی وہ سپورٹ مل جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ اوور آل یہ بزنس وائز اپرچونیٹیز کے لیے جو ہے وہ آپ کو بہت اچھا اس مہینے سب ملے گا. تو اوور آل اگر بات کریں جون کے مہینے کی تو جون کا مہینہ لیوز کے لیے بہت اچھی بزنس اپرچونیٹیز لے کے آ رہا ہے. اس میں اس کو کیش کرانے کی کوشش کیجیے. لیکن اگر بات کریں پاکستان کے حالات کی تو کمرشل میں جانے کی ضرورت بالکل نہیں ہے. آپ لوگ ایز اے مڈل مین کام کریں, ادھر سے لیا ادھر دے دیا, اس میں بھی بلکہ آج کل بڑی ٹربلز ہیں. جیسے کل ہی بات ہو رہی تھی تو بتا رہے تھے کہ گندم کے ایون اس دفعہ مڈل مین مل والا سارے ہی رول گیٹ والے ایک طرف سے نکلے, ایک ریٹ پہ پہنچے تو آگے اور ریٹ تھا اور لوگوں کو لاکھوں کا گھاٹا ہوا اس سب کو لے کے, اس سارے معاملات کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس ٹائم پاکستان کی جو صورتحال ہے اس میں ایک تو بیسک فوڈ کے ماڈلز میں اگر آپ لوگ جائیں تو اچھا ہے. دودھ سبزی گوشت فصلیں یا پروڈکشن کے کسی ایسی پروڈکشن میں جس کا تعلق امپورٹ کی کسی چیز سے نہ ہو, وہ پروڈکشن ہی پاکستان میں اب آپ لوگوں کو اچھا سروائیول دے گی یا اچھا مستقبل ہوگی. لیوز زیادہ تر کیونکہ ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہوتے ہیں, زیادہ تر ڈوورز ہوتے ہیں, دنیا یہی چلاتے ہیں, کام یہی کرتے ہیں, دنیا انہی کے دم سے چل رہی ہے. بے شک یہ فرنٹ لائن پہ لیڈنگ اس طریقے سے نہیں ہوتے لیکن بہرحال آپریشنلی تو سب انہی کے ہاتھ سے ہوتا ہے. تو اس لیے آپ لوگوں کو یہ سمجھانا میری کوشش ہوا کرے گی کہ زیادہ سے زیادہ ان ٹاپکس پہ سمجھاؤں یا بتاؤں. جیسے کہ بیسک فوڈز میں جانا بہتر ہے, امپورٹس پہ مطلب کوئی ایسی چیز آپ بنا رہے ہیں جس میں ایک چیز امپورٹ, ایک آئٹم جو انگریڈینٹ امپورٹ کا ڈلتا ہے وہ نہ کریں. اسی طریقے سے آپ کمرشل پراپرٹی یا اس کی لین دین میں نہ جائیں, یہ ٹاؤن شاؤن اور پلاٹ فائلیں کیونکہ آگے ان کے بھی کوئی حالات نہیں. ایگری لینڈ میں جا سکتے ہیں, اجناس میں جا سکتے ہیں, لیکن اس میں بھی بڑا ہی اگر آپ کا 4 5 سال کا ایکسپیرینس ہے تو تب, ورنہ آپ لوگ اس طرح کے کام سوچیں یا کریں جس میں آپ سروسز دے سکیں اور سروس دے کے آپ لوگ اس سے چارج کر سکیں. یہ تھا جون کا مہینہ لیو کے لیے. چینل کو سبسکرائب کریں. اگر آپ لوگوں کو اپنے جس وے میں فور کاسٹ چاہیے ویسے ہی ملے گی مرضی کی, لیکن انکریج کریں, اس کو میکسیمم شیئر کریں تاکہ تھوڑا سا میں انگیج ہو سکوں. اپنے چینل کو نہیں ٹائم دے پاتا, آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ باقی چینلز پہ بہت زیادہ رہ کر بھی اپنے پہ نہیں دے پا رہا, لیکن آپ لوگوں کی ہیلپ سپورٹ ہوئی تو انشاءاللہ اس پہ ٹائم دینا شروع کروں گا. یہ آپ لوگوں کی فرمائش پہ آپ کا چینل ہے, اس کو میکسیمائز کریں, میکسیمم اس کو شیئر کر دیا کریں. واٹس ایپ گروپ پہ اسٹیٹس پہ لگا دیا, شیئر کر دیا, اس سے کوئی آپ لوگوں کا کچھ نہیں جاتا کلک سے. لیکن یہ ہے کہ آگے کے آگے لوگ جو مزید انٹرسٹنگ ہوں گے اس میں تو وہ جڑ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو شیطان مردود کے فتنوں سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.